अस्सलाम वालेकुम। तीन औरतों और तीन कहानियों वाला सिलसिला दी एंड, और अब तीन मर्द और तीन कहानियाँ, ये सिलसिला शुरू हुआ है पाकिस्तान में। ये काफ़ी अरसे से है। और जिस तरह वो तीन औरतों तीन कहानियाँ वाली, जो तीन औरतें तीन कहानियाँ थीं, उनका कभी एंड नहीं होता था ना, वो सिलसिला चलता रहता था। इसी तरह ये सिलसिला भी 77 सालों से चल रहा है, एक आध मर्द की तब्दीली के साथ। लेकिन लगता है कि इस दफ़ा एक मर्द आहन ने इस कहानी को दी एंड की तरफ वो लेके जा रहा है, जहाँ से फिर एक नया बाब शुरू होगा। आप देख लें, ऐसा नहीं है कि किसी ने भी पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट के सामने या जमहूरियत के लिए खड़ा होने की कोशिश नहीं की। बहुत से लोगों ने कोशिश की, मगर बेचारे एट दी एंड वो या तो वही रास्ता लेने पर मजबूर हो गए, या फिर तख्तादार पर चढ़ गए, या जलावतन कर दिए गए, या उन्होंने तकलीफ़ें और सोबतें बर्दाश्त की। मगर इस तरह इमरान खान साहब की तरह डट कर खड़े होना और अपने उस जो बयानिया है उस पर कायम रहना और वाम को अपने साथ मिलाना, ये एक बड़े अरसे बाद हुआ था। तो उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ये भी किसी अच्छे और मुस्बत नतीजे की तरफ जाएगा और इसका अख्ताम एक हैप्पी एंडिंग होगी। ऐसा नहीं कि हर दफ़ा कुछ सोगवार माहौल बना या सोगवार माहौल बने। आपने देखा है कि हर दूसरे तीसरे हफ्ते या जब वक्त ज़रूरत जो ISPR साहब हैं, DG ISPR साहब, वो करते हैं अपनी एक अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें वो अपना बयानिया बताते हैं। तो वो तकरीबन 1.5-2 साल से आखिर में जब भी कभी भी मैदान में उतरे तो वाम में वो बात कभी इतनी मकबूल नहीं हो पाई। वजह ज़ाहिर है, एक बेतुकी सी बात इतनी मकबूल हो भी नहीं सकती। आज से 4 साल पीछे, यानी हर डेकेड को ले लेना, तो पीछे जाएं तो आप को बयानिया बनाने में आसानी थी, लेकिन अब नहीं। क्योंकि वाम तलीम याफ्ता भी ज़ाहिर है, वो दिन ब दिन लिटरेसी रेशो भी बढ़ रहा है, और उसके साथ साथ वाम में शऊर भी बढ़ रहा है। मीडिया का भी बड़ा अहम किरदार है, सोशल मीडिया का सबसे अहम किरदार है। तो ये जो चीज़ें हैं, ये उन चीज़ों को मुतासर कर रही हैं। वो पहले जिस तरह चाहते थे उस तरह हो जाता था, अब नहीं हो रहा, होगा भी नहीं। यकीनी तौर पर ये वक्त ये दलील का है। जिस बंदे की दलील अच्छी होगी, जो बंदा दूसरे को अपने हक़ में बेहतर तरीके से कन्विंस कर सकेगा, यकीनी तौर पर बयानिया उसी का बनेगा और उसी का ही चलेगा। आप देख लें कि ये जब से 9 मई का वाक़या हुआ है, वहाँ फ़ौजी तनसीबात पर हमला कह लें या कोई तोड़ फोड़ हुई है, तो बात उनकी ठीक है कि ये हुआ है, ठीक होगी। अब ये हुआ कैसे है, क्यों हुआ है, किन लोगों ने किया है, इस बात पे बहरहाल इख्तलाफ है। आप इस्टेब्लिशमेंट का बयानिया देखें तो वो एक है, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का देखें तो वो भी, उनके पास भी बहुत सारे ऐसे सबूत हैं कि वो इदारों की गाड़ियों से बावर्दी और वर्दी के बगैर भी लोग उतरते देखते हैं, लोगों को प्रोवोक करते देखते हैं, इंतशार फैलाते, गाड़ियाँ तोड़ते पुलिस वाले। तो या ज़ाहिर है, आप इस बात को डिनाई नहीं कर सकते दोनों तरफ से। अच्छा, अगर एक तरफ से कह लें कुछ तोड़ फोड़ हुई है, तो दूसरी तरफ से भी इदारों का मुलव्वस होना, एजेंसीज़ का मुलव्वस होना इसमें बहरहाल शामिल है। वो ज़रूरी नहीं कि किसी एक इदारे ने किया हो। ज़ाहिर है, सियासतदान भी पाकिस्तान के इतने दूध के दले हुए नहीं है। ज़ाहिर है, उन्होंने भी, जो सियासी मुखालफिन हैं एक दूसरे के, वो एक दूसरे पर अपनी ही मुल्क की एजेंसीज को इस्तेमाल करते रहे हैं। वहाँ बैठे लोग इस्तेमाल होते हैं। ज़ाहिर है, उनकी कुछ ना कुछ हमदर्दियाँ किसी न किसी जमात के साथ होती हैं, तो वो उससे फ़ायदा भी उठा लेते हैं। तो इस पर एक कमीशन बैठना चाहिए, एक जुडिशल कमीशन बैठना चाहिए, जो कि इंसाफ के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए और पूरा करते हुए उसको किसी मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। बातें दोनों तरफ से एतराज़ और जो लगाए जाते हैं वो ठीक भी हैं किसी हद तक, और उन पे सदाकत और सच्चाई कितनी है, ये भी सोशल मीडिया पर पड़ी हुई हैं। वीडियो देख सकता है कोई बंदा भी, तो बनी बनाई फेक वीडियो, डीप फेक वीडियो से
اور دوسری عام جو اصل جینون چیزیں ہوتی ہیں ان میں فرق کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. عام آدمی سمجھتا ہے. ایک تو وہ فرانزک کروانے کے بجائے آپ عام آدمی کو دکھائیں. آج عام آدمی کی آنکھ بڑی تیز ہے, وہ فرانزک اس کا ایسا کر کے دکھائے گی آپ کو کہ آپ کو دن میں تارے نظر آ جائیں گے. دوسرا ایک بیانیہ 8 فروری کا بھی ہے, ہمیں جو کچھ ہوا ہے. تو جن نے جو کچھ کیا ہے, جھوٹ بولنا, بے ایمانی اور رام خوری, کرپشن, رشوت, ملک کا ستیہ ناش کرنا, یہ بھی دیکھنا ہے کہ یہ کن لوگوں نے کیا ہے, کس وجہ سے ہوا ہے, اور ایسے لوگوں کو سزا دینا بڑا ضروری ہے. دیکھیں, اگر اسٹیبلشمنٹ کا ایک بیانیہ ہے تو دوسری طرف اکثر سیاستدانوں کو سزائیں ملی ہیں, مگر سیاستدانوں کا بھی ایک بیانیہ ہے نا کہ یہ مداخلت کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں. تو سیاستدانوں نے کتنا اس پہ اسٹینڈ لیا, کتنوں کو سزا دی, کتنے الیکشن کمشنر ہیں جن کو سزا دی, یا ان کے نیچے عملہ کام کرنے والوں کو سزا دی, یا کتنے آپ کے اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں جنہوں نے غلط کیا تو سیاستدانوں نے ان کے لیے کوئی قانون سازی کی ہو, ان کو کچھ سزا دی ہو, نہیں کیا نا. تو یقینی طور پر یہ سارا بار سیاستدانوں پر ہی آئے گا. اب اس کا حل کوئی کسی ایک پارٹی کے پاس نہیں ہے. جب تک تمام سیاسی پارٹیاں اکٹھی نہیں ہوں گی, اس وقت تک میرا نہیں خیال یہ حق اور سچ جس کو یہ سمجھتے ہیں جمہوریت کی فتح, وہ ہونے والی نہیں ہے. تو ان تینوں کو اکٹھا ہونا پڑے گا. تینوں پارٹیوں کو, یہ جو 3 مرد اور 3 کہانیاں بنتی جا رہی ہیں, یہ ایک مرد تو کھڑا ہے, بہرحال دوسرے بھی کبھی کبھی کھڑے ہوتے تھے. کسی نے اینٹ سے اینٹ بجائی لیکن بھاگ گئے, کسی نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے ہوئے اینڈ پہ ووٹ کو عزت دے دی. تو ایسا نہیں ہے, چاہتے وہ بھی ہیں کچھ کرنا, لیکن ان کے پیچھے عوام اس حد تک کھڑی نہیں ہوتی. اس دفعہ عوام کھڑی ہو گئی ہے, وہ چاہے ایک پارٹی کے حق میں کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, تو آپ بھی دوسری سیاسی پارٹیاں بھی اس کے ساتھ مل جائیں. اور عوام کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ ایک مخصوص وقت کے بعد تنگ پڑ جاتے ہیں. آپ کی بھی باری آ جائے گی جمہوری طریقے سے, نہ کہ غلط طریقے سے اور آگے پیچھے منہ مارتے ہوئے. آپ اپنی اگر اس ملک میں جمہوریت کو پروان چڑھانا چاہتے ہیں, جمہوریت کو پروان چڑھتا دیکھنا چاہتے ہیں, تو پاکستان پیپلز پارٹی, مسلم لیگ اور پی ٹی آئی خاص کر, اور باقی بھی جو چھوٹی پارٹیاں ہیں, این پی ہے, ایم کیو ایم ہے, جے یو آئی ہے, باقی بھی جو چھوٹی پارٹیاں, مسلم لیگ کاف ہے, یہ سارے مل کر جب تک اس بات پر اتفاق نہ کر لیں کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کے بغیر اس ملک کو چلانا ہے, تو میرا نہیں خیال وہ ان کی ضرورت ہوگی وہ کریں گے. اب تک جتنا بھی ان کا کردار رکھا ہے وہ کسی نہ کسی اسی ملک کے سیاستدانوں کی وجہ سے رہا ہے. سارے ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہوتے رہے ہیں. لیکن اس وقت جو بیانیہ ہے وہ میرا خیال ہے 9 مئی سے زیادہ جو بھاری بیانیہ ہے وہ 8 فروری کا ہے, وہ عوام کا ہے, اور وہ بیانیہ مجھے لگتا ہے جیتے گا. ہو سکتا ہے ظلم زیادتی کی وجہ سے وہ تھوڑی دیر کے لیے دب جائے, مگر ختم نہیں ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.